24 नवंबर को पीटीआई के मुमकिन एहतजाज की वजह से अडियाला जेल जाने वाले रास्ते पर रुकावटें खड़ी कर दी गई हैं। शहर के दाखिली और खारजी रास्तों पर पुलिस तैनात कर दी गई है। अस्सलामुअलैकुम, मोहम्मद अज़ीज़ सिद्दीक अपने प्रोग्राम मैच व्यूज़ के साथ हाज़िर खिदमत है। 23 नवंबर 2024 और आन आ गई वो घड़ी जिसका पूरी कौम को इंतज़ार है। इमरान खान साहब का या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का धरना और लॉन्ग मार्च तो होने से पहले ही कामयाब हो गया। इस्लामाबाद सारा बंद कर दिया, तो उसके आगे नहीं, वो बंद करके कितनी जगहों से रास्ते खुलेंगे? जब कौम सारी उठ गई तो रोकेंगे कैसे? बड़ा मुश्किल हो जाना है। मैंने आईनी मुतफरक दरखास्तें दायर कर दी हैं 144 के नफाज। 144 भी बड़ी अजीबो गरीब सी है, यानी मैंने इतनी एविडेंस इकट्ठी कर दी है कि यहाँ 144 का नफाज सिर्फ और सिर्फ एक सियासी जमात को जलसे जुलूस से रोकना है। और वो भी कमाल है, वो एक वफादार बहुत हैं डिप्टी कमिश्नर रावलपिंडी, वो अपना ही नोटिफिकेशन लहदा जारी करते हैं हर दफ़ा। कमाल है ये, वो अपना लहदा ही नोटिफिकेशन एक जारी करते हैं। लेकिन इस तरफ मैंने वो लगा दिया है मुतफरक दरखास्त के ज़रिए हाई कोर्ट के अंदर। होम सेक्रेटरी अलहदा जारी करता है। वो पहले होता था कि छोटे छोटे ज़िलों में होम सेक्रेटरी जारी करता है, वो एक ही दफ़ा पूरे पंजाब में 144 लगा दें। तो ये तो अब मामला कोर्टों में आ गया। इंशाल्लाह उम्मीद है जैसे डिटेंशन ऑर्डर सस्पेंड किए हैं उसी तरह ये वाला कानून भी सस्पेंशन होना बनता है। हमारी तो कोशिश है कि हम ये चीज़ें सारी अदालत के सामने रखते रहते हैं। इसीलिए और साथ ही साथ वो जो मोटरवे सारी बंद कर दी हैं मुरम्मत के नाम पर, मेंटेनेंस पूरा पहले सारी की सारी यानी आप अंदाज़ा लगाएं या हमारी कोर्टें क्या खामोश रहेंगी बैठे? क्या इन पे आज खुद नोटिस नहीं बनता? क्या हमारी सुप्रीम कोर्ट पे आज खुद नोटिस नहीं लेना बनता कि ये क्या हो रहा है? पूरा पाकिस्तान आपने बंद कर दिया, किस बुनियाद पे बंद किया आपने? यानी यहाँ आप सुबह सुबह आना हुआ, वो पुलिस डंडे लिए खड़ी है, हर चौकों में खड़ी है। भी क्या मजाक है? भी यानी क्या कहना चाहता है? यानी ये हम कोई मार्शल दौर में रह रहे हैं? क्या ये जमहूरी मुल्क है कि यहाँ इन बुनियादी हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ ही कोई नहीं है? बुनियादी हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ फराहम करना हुकूमत वक्त की जिम्मेदारी है। ये जो बदमाशियाँ हो रहा है यहाँ पर, ये जो गुंडागर्दी हो रही है, इसको रोकना तो है। और इस पर हमारी कोर्टों में सबसे ज़्यादा कसूर जो समझ में आ रहा है वो अदालतों की वजह से है कि अदालतें वाइब्रेंट उस तरह से नहीं हैं जिस तरह होना चाहिए। चलें, और इस्लामाबाद हाई कोर्ट में बगैर इजाज़त जलसा करने के 3 साल के जो नया कानून बनाया था, मैंने उसको कहा था चैलेंज करना चाहिए। जस्टिस मियाँ गुल हसन औरंगज़ेब ने वजारत कानून और इंसाफ को नोटिस जारी कर दिया था और अदालती मुआवनत के लिए अटार्नी जनरल को भी नोटिस जारी हो गया है। अब ये वो कानून है जिसमें इजाज़त के हवाले से जो है ना और बड़ा लिमिटाइज़ कर दिया, बड़ा यानी अनऑर्गेनाइज कर दिया। मैं क्या कह दूँ कि ये यानी यहाँ पंजाब के अंदर देख लें, पंजाब के अंदर रेड जोन एक्ट बड़ा पुराना था जो कह रहा था कि इजाज़त, और वो कानून ही नहीं बनने दे रहे। बार बार मैं शोर डालता हूँ, 144 की पिटीशन के अंदर भी मैं लेके आया हूँ कि नहीं, कि ये 144 वाला जो है ना अपना एहतजाज की इजाज़त होनी चाहिए। आप सर्टन रिस्ट्रिक्शन लगा दें, लिखा हुआ रीज़नेबल रिस्ट्रिक्शन लगाने का प्रिंसिपल मौजूद है। आज अपना 9 मई के केसेस के हवाले से जल्दी समाअत की दरख्वास्त की थी। जो 8 केसेस हैं उसमें अब 30 तारीख है। लग रहा यही है कि जज साहब जो है, जब अभी तक तो जज साहब ने कोई ऑर्डर नहीं किया था जल्दी समाअत के हवाले से, वरना उन्होंने आज जल्दी समाअत कर लेनी चाहिए थी। तो मामला ये 30 ही को लेकर जाएंगे या ज़्यादा आ जाएंगे जी मंडे को ले आएँ यानी 27, 28, 29, 30, फिर भी दिन तो बहुत से हैं। वैसे अगर आज नहीं सुननी थी तो पीर के लिए रख लेनी चाहिए ताकि पीर को ये मामला जो है ना, ये वाला मामला भी ख़त्म हो जाए। इसमें केस कोई नहीं रह गया। इमरान खान अब तो तकरीबन देखें ना, इमरान खान एक तरह से बरी हो चुके हैं। मैं एक तरह से मुकदमात से यानी या बेल की शक्ल में या वैसे ही मुकदमा जो क्वैश हो गए हैं। 2 तो मुकदमात में तो बरीयत हो चुकी हुई है, ठीक है ना जी। बाकी 2 में अपना लगा हुआ मामला नैब वाला, नैब में भी बरीयत यकीनी है, उसमें भी कोई डाउट नहीं है हमें। मरियम सफदर वगैरह, शहबाज शरीफ, ये सारे बहुत डिस्टर्ब हैं, परेशान हैं। बड़ी कोशिश की इन्होंने बुशरा बीबी साहबा के बयान को बदलने की,
وہ میری اطلاع کے مطابق سعودی عرب وغیرہ کے حوالے سے بڑی کلیئرٹی ہے کہ وہاں ایسی کوئی بات ہی نہیں ہے، انہیں بھی پتہ ہے، وہ ہم سے زیادہ سمجھتے ہیں۔ سعودی عرب کی مینجمنٹ، انٹیلیجنس ایجنسیز، حکومت وقت وہ بہتر سمجھتی ہے، انہیں بھی اندازہ ہے کہ وہ اس طرح کے بیانات کو کنٹروورسی بھی نہیں لے کے آتے۔ جیسے آپ نے چائنا کے بارے میں بیان دیا اور بڑی سبکی ہوئی، موریہ صفدر نے جو بیان دیا، آپ اندازہ لگائیں نا، سبکی بڑی ہوئی نا، یعنی یہ ایسی کوئی بات ہی نہیں ہے، ہم اس کو بتنگڑ بنا کر ہم اس کو سیاسی بنا، یعنی آپ سیاست کریں نا، جھوٹ تو نہ بولیں نا، جھوٹ تو نہ بولیں۔ اور یہ جو باتیں ہو رہی تھیں کہ پس پردہ حکومت کے ساتھ جو رابطے ہیں، اس میں ملٹری اسٹیبلشمنٹ نے کہا جی واضح کر دیا ہے کہ پی ٹی آئی اور حکومت کے درمیان جو پس پردہ ہے ان سے ان کا کوئی تعلق نہیں ہے۔ یہ انصار عباسی نے خبر دی ہے، انصار عباسی نے یہ خبر دی ہے، اب یہ ہے یا غلط ہے یہ آپ سمجھ سکتے ہیں، آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ کیا اس سے حاصل ہونا ہے۔ اور 18 مہینوں میں پاکستان تحریک انصاف کے احتجاجی دھرنوں اور مظاہروں سے نمٹنے کے لیے جو انفارمیشن آئی ہے، میں بھی کنفرم کر رہا ہوں لیکن میں آپ تک بتا رہا ہوں، 18 مہینے کے دوران 2 ارب 70 کروڑ خرچ کیے، اور پچھلے 6 ماہ میں پی ٹی آئی کی احتجاجوں پر حکومت تقریباً 1 ارب 20 کروڑ خرچ کیے، جبکہ 1 ارب 50 کروڑ روپے کی سرکاری اور نجی املاک کو نقصان پہنچایا گیا۔ اور ان اعداد و شمار کے مطابق پنجاب، خیبر پختونخوا اسلام میں ہونے والے 120 سے زائد مساروں میں 4 سیکیورٹی اہلکار شہید ہوئے اور 220 سے زائد زخمی ہوئے۔ یہ اسٹیج پہ انفارمیشن دینے کا مقصد کیا ہے؟ آپ سمجھ سکتے ہیں کہ ان کے پاس ہے کچھ نہیں ہے، دال دلیا جو ہے وہ گل چکا ہے، حالات بہت خراب ہو چکے ہوئے ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ آپ وہ مقاصد حاصل کر پاتے ہیں، وہ مقاصد تو مجھے نہیں نظر آ رہا کہ آپ حاصل کر پائیں۔ پارا جنا کے حوالے سے آپ لوگوں کا کچھ ایک اوپینین تھا، تو دیکھیں وہ بڑی تکلیف دہ بات ہے، بڑی زیادتی ہے، یہ فسادات جو ہیں، جو شیعہ سنی فسادات سننے میں جو آ رہی ہے بات، اس کا فائدہ کس کو ہے؟ ٹھیک ہے جی، اور حکومت کے لیے احتجاج روکنا اس سے زیادہ اس مسئلے سے زیادہ اہم کیوں ہے؟ یعنی جو سمجھنا ہے کہ یہ والا جو سارا واقعہ ہے، آپ پاکستان تحریک انصاف کے اگینسٹ لگے ہوئے ہیں، اس والے معاملے کو، پارا چنا والے معاملے کو روک کیوں نہیں رہے؟ وہاں حکومت وقت کی توجہ کیوں ہے؟ ہر کام تو نہیں آپ نے ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے اوپر ڈال دینا، یہ حکومت وقت کا کام ہے، پولیٹیکل گورنمنٹ ہے، پولیٹیکل انگیجمنٹ کی ضرورت ہے یہاں پر آگے بڑھیں آپ، یعنی جانیں ضائع ہو رہی ہیں، شیعہ سنی ہمارے بہن بھائی ہیں، سارا ہمیں موقع نہیں ہے وہ اس لڑائی میں لڑنے کا، ہمیں اس دریا میں کودنے کا، اس بھنور میں پھنسنے کا، نکالیں اسے۔ بڑی محنت کی تھی اس وقت ضیاء الحق کے دور میں نا، مجھے اچھی طرح یاد ہے جب شیعہ سنی فسادات کی ایک رنگ جا رہا تھا، کرفیو برداشت کیے بچپن میں، ہمیں یاد ہے، مجھے تو آج بھی یاد ہے وہ، تو یہ تو بڑا ٹائم لگا تھا، تو یہ خدا رہا اس کو ہوا مت جانے دیں۔ پاکستان تحریک انصاف پوری کوشش کر رہی ہے سارے معاملات کو، لیکن حکومت کو آگے بڑھنا ہے، حکومت آگے نہیں بڑھ رہی ہے۔ ایک اور بڑی زبردست بات ہے، وہ جو آپ کو پتہ ہے نا، جو ویڈیو پہ بیان دیا ہے نا، وہ اپنا بش بیوی کے خلاف ایک مقدمہ درج ہو گیا ہے ڈی جی خان اور راجن پور میں، اور ٹیلی گراف ایکٹ 1885 کے تحت الگ الگ مقدمات درج کر لیے ہیں۔ بندہ پوچھے بھی ہے کیا تھا کیا؟ اور یہ مقدمہ درج کرنا پرانی یہ روایت، ہمیں بھی پتہ ہے کہ کون کرا رہا ہے، کس طرح ہوتے ہیں، یہ ہمیں بھی اندازہ ہے اس بات کا، ہم بھی سمجھتے ہیں کہ یہ مقدمات پہ نظر یہی آ رہا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ ابھی بھی پنجے اپنے گاڑی ہوئی ہے، اسٹیبلشمنٹ پیچھے ہٹنے کے لیے تیار نہیں ہے، کہیں نہ کہیں تو رات دیکھیں آپ کو بیلنسنگ کرنا ہے، یہ تو میں بار بار کہتا ہوں، اور میں بار بار دہراتا رہوں گا یہ بات، اور میں اسے پیچھے نہیں ہٹوں گا۔ میرا کام ہے آپ تک ایک چیز سمجھانا، کوشش کرنا کہ اس ملک کو آگے کیسے لے کے جانا ہے۔ اجازت چاہتا ہوں، السلام علیکم، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔